बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट, आज का हमारा लेक्चर है सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन। सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन क्या है, आपको पिछले लेक्चर का बैकग्राउंड बताऊं कि जितनी भी ऑर्गेनिज्म हैं तकरीबन मोर देन 30 लाख स्पीशीज़ मौजूदा जो डिस्कवर्ड हो चुके हैं और ये एक्सपेक्टेड हैं कि ये 100 मिलियन तक पहुंच जाएं, because still most of the organism are still in pipeline waiting for the classification. So साइंटिस्टों ने ये सोचा कि इसको इजीली अपनी मुनासिब जगह पर रखने, इजीली स्टडी करने, इजीली रिसर्च के लिए यूज़ करने के लिए ज़रूरी है कि हम इसको क्लासीफाई कर लें ऑन द बेसिस ऑफ सिमिलरिटीज़ एंड डिफरेंसेस। जो ऑर्गेनिज्म जितना करीब सिमिलर होगा वो एक दूसरे के उतना करीब होगा, और जो ऑर्गेनिज्म जितना दूर होगा तो इतना क्लासिफिकेशन, जितना डिफरेंट होगा उतना दूर होगा। फॉर एग्जांपल, जो ऑर्गेनिज्म उड़ने वाले हैं तो वो तैरने वाले ऑर्गेनिज्म के साथ नहीं रख सकते। हाँ, जो तैरने वाले ऑर्गेनिज्म हैं वो करीब करीब के रखे जा सकते हैं। जो अंडे देने वाले हैं वो अंडे देने वालों के साथ करीब करीब के रखे जाएं, अगरचे उनमें बाल और स्किन का फ़र्क हो। तो इस तरीके से क्लासिफिकेशन जो है इसकी बुनियाद रखी गई सिमिलरिटीज़ और डिफरेंसेस की बुनियाद पर, जिसको होमोलॉगस स्ट्रक्चर और एनालॉगस स्ट्रक्चर कहते हैं। होमोलॉगस स्ट्रक्चर मीन सिमिलर स्ट्रक्चर हैविंग सेम ऑरिजिन, ठीक है। फॉर एग्जांपल, सिमिलर ऑर्गन किसको कहते हैं? होमोलॉगस स्ट्रक्चर। हमारा हाथ है, ठीक है, हमारे हाथ में फर्स्ट बोन जो है दिस इज नोन एज ह्यूमरस, ठीक है। फिर उसके बाद दो बोन शुरू हो जाते हैं, उसको कहते हैं रेडियस अल्ना। फिर उसके बाद कलाई में जो बोन होते हैं उसको कहते हैं कार्पेल। फिर उसके बाद हथेली में जो बोन शुरू हो जाते हैं उसको कहते हैं मीटाकार्पेल। फिर उसके बाद उंगलियों में जो हर डिजिट में हर पोर में जो बोन होते हैं उसको कहते हैं फेलेंजेस, ठीक है। तो ह्यूमरस, रेडियस अल्ना, कार्पेल, मीटाकार्पेल और फेलेंजेस, ये बोन है मेरे हाथ में, आपके हाथ में, सारे इंसानों के हाथ में। अब यही बोन और इसी तरह नेम और इसी तरह नंबरिंग और इसी तरह स्ट्रक्चर घोड़े के फ्रंट पाँव में भी हैं, ठीक है। अगरचे घोड़ा जो है वो कुछ और है, लेकिन उसकी बोन की नेमिंग और इन बोन के साथ जो मसल अटैच हैं, ठीक है, और इन बोन्स को जो न्यूरॉन जा चुके हैं वो सारे के सारे हमारे घोड़े, बेट, इनके करीब करीब हैं। तो साइंटिस्टों ने ये कहा कि अगर बेट का, ह्यूमन का, घोड़े का, इसी तरह अगर ये सब के बोन्स जो हैं एक जैसे हैं तो इट मीन्स कि इन सब का एंसेस्टर का मतलब ये है अबाव अजदाद, ठीक है, ये जहाँ से होके आए हुए हैं। जिस तरह हमारा आदम अलैहिस्सलाम हमारा एंसेस्टर हैं, तो इसी तरह साइंटिस्ट ये आदम अलैहिस्सलाम तो 6000 साल हो गए हैं। साइंटिस्ट ये कहते हैं कि मिलियन ऑफ ईयर्स जो हैं हम होके आ रहे हैं और हम बैक्टीरिया की औलाद हैं, ठीक है। यानी उनका अंदाज़ा ये है साइंटिस्टों का कि शुरू में 3.5 बिलियन ईयर एगो सिर्फ बैक्टीरिया था, और बैक्टीरिया से होते हुए ये ऑर्गेनिज्म इवोल्यूशन कर रहे थे, इवोल्यूट हो रहे थे, और जब इनके डिवीज़न और सब डिवीज़न हो रही थी तो कुछ ऑर्गेनिज्म एक दूसरे के साथ सिमिलर हैं, और ये सिमिलर बाज़ आर्गन की बुनियाद पर होते हैं, उनको कहते हैं होमोलॉगस आर्गन। और कुछ ऐसे होते हैं कि जो एक दूसरे से डिफरेंट होते हैं, उसको कहते हैं एनालॉगस आर्गन। तो आपको बता रहा था ह्यूमन का हैंड, इसी तरह बेट का बाजू, बेट चमगादड़ का बाजू, इसी तरह घोड़े के फ्रंट पाँव, तो ये अगर सेम आर्गन है, इसकी सेम स्ट्रक्चर हैं, तो साइंटिस्ट ये कहते हैं कि अगरचे अब आजकल बेट उड़ रहा है, घोड़ा दौड़ रहा है, इंसान चल रहा है, आज तो ये एक दूसरे से डिफरेंट हैं, लेकिन इनके आबाव अजदाद जो एंसेस्टर हैं ये एक हुआ करता था, ठीक है, और ये एक आबाव अजदाद से होती हुई डिवाइड हो चुके हैं। ये कौन कहता है? ये साइंटिस्ट इवोल्यूशन में ये कहते हैं। तो आपको बताने का मकसद होमोलॉगस आर्गन और एनालॉगस आर्गन मकसूद हैं। तो ये तो होमोलॉगस आर्गन, इस बुनियाद पर ऑर्गेनिज्म को क्लासीफाई किया गया, डिफरेंशिएट किया गया इनटू ग्रुप्स एंड सब ग्रुप्स। तो साइंटिस्ट ये बहुत ज़रूरी काम था कि इसको क्लासीफाई कर लेते।
آنے والے آرگینزم کے لیے بھی راستہ ہموار کرنا تھا، موجودہ آرگینزم کو بھی کلاسیفائی کرنا تھا، اور اس کی بہترین ایگزامپل میں آپ کو بکس کی شکل میں پچھلے ویڈیو میں دے چکا ہوں۔ تو سب سے پہلے جس سائنٹسٹ نے اس فیلڈ میں کام کیا ہے اس کا نام ہے ارسطوٹل۔ ارسطوٹل is known as the father of biology. He is also known as the father of zoology. He is also known as the father of taxonomy. He is also known as the father of embryology. کیوں؟ ہر فیلڈ میں تقریباً اس نے بہت زیادہ کنٹریبیوشن کی ہیں۔ تو اسی ادھر کلاسیفیکیشن میں بھی سب سے پہلے جو کلاسیفیکیشن کی ہیں وہ ارسطوٹل نے کی ہیں۔ سو ارسطوٹل کلاسیفائی آرگینزم انٹو 2 گروپس۔ ارسطوٹل کون تھا؟ اس کو اردو میں کہتے ہیں ارسطو، ٹھیک ہے؟ اس کا جو استاد تھا اس کا نام تھا پلوٹو۔ ارسطوٹل کا استاد کا نام تھا پلوٹو، اور پھر ارسطوٹل کا جو شاگرد تھا اس کا نام تھا تھیوپراسٹس۔ تو ارسطو جو تھا یہ عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے کے تھا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے بھی پہلے تھا۔ تو ارسطوٹل نے اس زمانے میں کہا تھا کہ جتنی بھی آرگینزم پیدا ہو چکے ہیں یہ بس ایک پلانٹ ہے اور ایک اینیمل ہے، یعنی ایک پودے ہیں اور ایک اینیمل ہیں۔ تو اس نے اس کو 2 گروپس میں ڈیوائڈ کیا، پلانٹ اینڈ اینیمل۔ کیوں؟ کیونکہ اس وقت مائکروسکوپ ایجاد نہیں ہوا تھا، مائکرو آرگینزم کو کوئی دیکھ نہیں سکتے تھے، تو اسی وجہ سے جو آنکھوں سے نظر آتے تھے اس بنیاد پر انہوں نے یہ کلاسیفیکیشن کی۔ آگے ہے تھیوپراسٹس۔ تھیوپراسٹس کون تھا؟ ارسطوٹل کا شاگرد تھا، لیکن ارسطوٹل از نون ایز دا فادر آف زوالوجی بٹ تھیوپراسٹس از نون ایز دا فادر آف بوٹنی۔ تو یہ بوٹانسٹ تھا۔ اس زمانے میں انہوں نے تقریباً ایک بہت بڑا باغ لگایا تھا اور اس میں 300 قسم کے پلانٹس لگائے تھے، جو آج بھی ہم میں سے کوئی بھی جو ہے 300 قسم کے پلانٹ کسی کے باغ میں نہیں ہوں گے۔ تو دیٹس وائی ہی کلاسیفائڈ پلانٹس، ٹھیک ہے؟ کئی سارے جو نا کئی ہزار پلانٹس اس نے ڈیوائڈ کیے تھے، کئی ہزار پلانٹ اس نے اس کے ٹیچر ارسطوٹل نے کیے تھے۔ اچھا، اس کے علاوہ یہ تو تھے دونوں نان مسلم۔ ایک مسلمان سائنٹسٹ ہے جس کا نام ہے ابو عثمان عمر الجاحظ۔ مسلم سائنٹسٹ میں آپ لوگوں نے اس کا تذکرہ سنا ہے، ابو عثمان عمر الجاحظ۔ اگر آپ دوبارہ یا آپ بھول چکے ہیں تو پچھلی ویڈیو جو ہے آپ ایزیلی دیکھ سکتے ہیں۔ تو ابو عثمان عمر الجاحظ جو تھا اس نے بھی اپنے زمانے میں ایک کتاب لکھا ہے۔ تو اس کتاب کے تقریباً 350 یعنی آپ کا جو بایو بک ہے یہ ایک والیوم ہے۔ تو اس طرح 350 بک جو ہیں ایک سبجیکٹ کا اس نے لکھے تھے۔ اس میں اس نے اپنے آبزرویشنز پلانٹس کو، اینیملز کو کلاسیفائی کیا تھا، لیکن باقاعدہ کسی کنگڈم میں انہوں نے نہیں کیا تھا۔ لیکن سب سے پہلے کنگڈم کے لحاظ سے سب سے پہلے جس بندے نے کام کیا ہے اس کا نام ہے کارلس لینیس۔ کارلس لینیس کون تھا؟ یہ سویڈش سائنٹسٹ تھا، اور 1753 میں اس نے سب سے پہلے کلاسیفیکیشن کی کہ there are 2 kind of animal, one is plant and the second one is animals. So plants وہ اینیمل انہوں نے کہلائے جو خود خوراک تیار کر سکتے ہیں by the process of chlorophyll, by the process of photosynthesis. And animal, while animal are those organisms which cannot prepare their own food with the help of photosynthesis. ٹھیک ہے؟ تو they are heterotrophic and they are autotrophic۔ تو اس بنیاد پر انہوں نے کلاسیفیکیشن کی۔ This is known as 2 kingdom system۔ ٹھیک ہے؟ ظاہری طور پر ان کو جو کچھ نظر آ رہا تھا اس بنیاد پر انہوں نے ڈیویژن کی، کارلس لینیس نے۔ اس کے بعد جو ہے کچھ ایسے آرگینزم سامنے آ گئے کہ جس میں پلانٹ اور اینیمل دونوں والے کریکٹر شامل تھے۔ فار ایگزامپل میں آپ کو بتاؤں کہ فار ایگزامپل یوگلینا، کلیموڈیموناس۔ اگر میں کلیموڈیموناس لے لوں تو کلیموڈیموناس آپ فرسٹ چیپٹر میں پڑھ چکے ہیں، اگر نہیں پڑھے تو دوبارہ اس کو ریوائز کر لیں۔ کلیموڈیموناس وہ آرگینزم ہیں جو فلیجیلا کے ذریعے چل سکتے ہیں پانی میں، اور یہ اس کے اندر کلوروپلاسٹ بھی ہوتا ہے، تو یہ خوراک بھی تیار کر سکتے ہیں۔ تو جبکہ پلانٹس کے بارے میں کارلس لینیس نے کہا تھا کہ پلانٹس خود خوراک تیار کرتے ہیں لیکن پلانٹ چل نہیں سکتے، اور اینیمل چل سکتے ہیں لیکن خوراک تیار نہیں کر سکتے۔ لیکن کلیموڈیموناس یونی سیلولر آرگینزم تھا، لیکن جب پتہ چلا مائکروسکوپ بن گیا تو پتہ چلا کہ کلیموڈیموناس از پلانٹ بٹ اسٹل اٹ از اٹ ڈو موومنٹ، جبکہ یوگلینا جو ہے، یوگلینا ایک ایسا آرگینزم ہے، یہ بھی یونی سیلولر آرگینزم ہے کہ یہ جب اس پر روشنی پڑتی ہے تو یہ خوراک تیار کرتا ہے بائی دا پروسیس آف فوٹوسنتھسس، لیکن جب اس پر روشنی نہیں پڑتی یا سائے میں آ جاتا ہے یا سورج ڈوب جاتا ہے تو پھر یہ اینیمل کی طرح ہیٹروٹرافک بن جاتا ہے، یعنی ایک آرگینزم میں 2 موڈ ہیں، پلانٹ موڈ اینڈ اینیمل موڈ۔ تو اس بنیاد پر 2 کنگڈم کلاسیفیکیشن جو ہے وہ ریجیکٹ ہو گئی، اور 3 کنگڈم سسٹم جو ہے وہ کس نے پیش کی؟ ارنسٹ ہیکل نے۔ کب؟ 1866 میں۔ تو 1753 سے لے کر 1866 جو ہے تقریباً یہ بن جاتے ہیں
बन जाते हैं 100 जो है ना 13 साल या 110 साल तकरीबन बन जाते हैं। तो अर्नेस्ट हीकल ने फिर एक 2 किंगडम सिस्टम के साथ साथ किंगडम प्लांटी एनिमेलिया अपनी जगह पर रखे, लेकिन प्रोटिस्ट जो हैं वो रख लिए कि जो इनमें से किसी के साथ भी फिट नहीं आते थे। तो प्रोटिस्टा को आमतौर पर हम कहते हैं डस्टबिन, यानी डस्टबिन किसको कहते हैं, जो ना प्लांट होते हैं या एनिमल होते हैं या किसी भी किंगडम में अगर फिट नहीं हो रहे, तो जिस तरह डस्टबिन में हम हर तरह की चीज़ डालते हैं, ठीक है, हर तरह की गंदी चीज़ डालते हैं, तो इस तरह प्रोटिस्टा जो है ना इसमें डस्टबिन की तरह इसने काम किया। इसमें प्लांट और एनिमल और आजकल के मौजूदा जितनी भी प्रोटिस्टा हैं इनमें वो ऑर्गेनिज्म हैं जो किसी भी किंगडम में फिट नहीं हो रहे। तो 3 किंगडम सिस्टम बनाया गया अर्नेस्ट हीकल ने। और प्रोटिस्टा का लफ्ज़ जो था ये भी सबसे पहले इंपॉर्टेंट MCQs नोट कर लें, ये अर्नेस्ट हीकल ने सबसे पहले इस्तेमाल किया था। फिर इस तरह हुआ कि कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म सामने आ गए कि प्लांट, एनिमल और प्रोटिस्टा ये तो सारे आंखों से देखने वाले थे, इनमें से कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म भी सामने आ गए जो अब आंखों से लोग नहीं देख सकते थे, ठीक है। और ये क्लासिफिकेशन जो थी वो किसने की, कोपलैंड ने। कोपलैंड एक साइंटिस्ट था, उन्होंने 1938 में 4 किंगडम क्लासिफिकेशन की। अर्नेस्ट हीकल को क्या किया, अर्नेस्ट हीकल को रिजेक्ट किया। उसने कहा कि एक तो किंगडम प्लांटी है, दूसरे जो है किंगडम एनिमेलिया है, तीसरे जो है किंगडम प्रोटिस्टा है, लेकिन चौथे जो है किंगडम मोनेरा भी है। तो मोनेरा वाले जो है, मोनेरा में कौन से ऑर्गेनिज्म आते हैं, बैक्टीरिया एंड सायानोबैक्टीरिया। तो ये ऑर्गेनिज्म जो थे ये किंगडम मोनेरा जो है कोपलैंड ने शामिल किया। कब, 1938 में। तो 1866 को देखें, 1938 को देखें, ये भी काफ़ी अरसे के बाद जो है 4 किंगडम क्लासिफिकेशन हो गई। क्यों, क्योंकि हर एक साइंटिस्ट ने अपनी हद और अपनी रिसर्च के मुताबिक जो है वो क्लासिफिकेशन की थी। अब उसके बाद जो है 5 किंगडम क्लासिफिकेशन आ गया। वो 5 किंगडम क्लासिफिकेशन कैसे थे, ये क्लासिफिकेशन किसने की थी, ये की थी रॉबर्ट वाइटेकर ने। कब की थी, 1969 में रॉबर्ट वाइटेकर ने, ठीक है। तो 1969 में रॉबर्ट वाइटेकर ने 5 किंगडम क्लासिफिकेशन की और कहा कि किंगडम मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटी के एनिमेलिया, तो इसने फंजाई वाला जो किंगडम है ये शामिल कर लिया। उसने कहा कि कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे हैं जो क्या है, जो एनिमल तो नहीं है लेकिन एनिमल की तरह हेट्रोट्राफिक हैं, ठीक है, नो मूवमेंट नहीं कर सकते, ठीक है। और इसके अलावा इसमें यूनिसेलुलर भी हैं और मल्टी सेलुलर भी हैं, और इनमें से कुछ ऐसे हैं जो खुराक के काबिल हैं, एडिबल हैं, और कुछ ऐसे हैं जो पॉइजनस हैं। तो इसने उसका सेलवाल मौजूद होता है, और सेलवाल किस चीज़ से बना है, काइटिन से। तो इसके लिए इसने अलग किंगडम बनाया और उसको नाम दिया किंगडम फंजाई। तो 5 किंगडम क्लासिफिकेशन जो है 1969 में रॉबर्ट वाइटेकर ने की, ठीक है। और इसने ये क्लासिफिकेशन किस बुनियाद पर की, साइटोलॉजी की बुनियाद पर, रिप्रोडक्शन की बुनियाद पर की। यानी उस 1969 में उस ज़माने में जितनी क्लासिफिकेशन या जितने लेवल की टेक्नोलॉजी थी उस बुनियाद पर क्लासिफिकेशन हो गई। फिर एक और 5th मॉडिफिकेशन भी हो गई 5 किंगडम सिस्टम। वो कौन सा सिस्टम था, 5 किंगडम सिस्टम जो है उसमें मॉडिफिकेशन की गई, चेंज नहीं किया गया बल्कि मॉडिफिकेशन की गई। वो किस तरह, वो किसने की थी, मर्गुलस एंड श्वार्ट्ज ने की। मर्गुलस और श्वार्ट्ज ने जो है इसमें क्लासिफिकेशन की, और क्लासिफिकेशन कुछ इस तरह की कि तकरीबन 1988 में 1988 में उन्होंने क्लासिफिकेशन की। और ये क्लासिफिकेशन उन्होंने किस बुनियाद पर की, एडवांस चीज़ों पर। जैसे एडवांस चीज़ों पर मतलब कि उन्होंने साइटोलॉजी की बुनियाद पर, द स्टडी ऑफ सेल, हर ऑर्गेनिज्म के सेल की बुनियाद पर। अच्छा, जेनेटिक्स की बुनियाद पर की, क्यों, क्योंकि इस ज़माने में इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप ईजाद हो चुका था। इसके अलावा जो है वो फिजियोलॉजी की बुनियाद पर, इसके अलावा रिप्रोडक्शन की बुनियाद पर, न्यूट्रिशन की बुनियाद पर, ये कुछ एडवांस टेक्नोलॉजीज थे कि उस बुनियाद पर उन्होंने मॉडिफिकेशन की। कैसे, फॉर एग्जांपल मैं अगर आपको एक बताऊं तो वो साइटोलॉजी है, लेट्स सपोज द स्टडी ऑफ सेल। तो सेल को किस तरह इसने देखा, इसने देखा कि किंगडम मोनेरा जो है
جو میں نے ٹاپ پہ لکھا ہے. اب کنگڈم مونیرا کا اس نے دیکھا کہ یہ جو مونیرا والے آرگینزم ہیں اس کا سیل جب اس نے پڑھا تو اس کو پتہ چلا کہ اس کے اندر جو نیوکلس ہیں وہ تو پرانا نیوکلس ہے، اینشینٹ فارم ہے، اینشینٹ فارم. ٹھیک ہے، اور اینشینٹ فارم وہ فارم آف نیوکلس ہوتا ہے دیٹ از ناٹ ٹرو. ٹھیک ہے، پراپر نیوکلس نہیں ہے. کس کا؟ کنگڈم مونیرا والے کا، کیونکہ سائٹالوجی کی بنیاد پر دیکھا. جبکہ بقایا جتنی بھی ہیں پروٹیسٹا، فنجائی، پلانٹی اور اینیمیلیا، اس کا جب نیوکلس انہوں نے دیکھا تو پتہ چلا کہ ان کا جو نیوکلس ہے وہ تو ٹرو نیوکلس ہے. ٹرو نیوکلس مین کہ نیوکلس کے لیے جتنے شرائط ہیں یا پراپر نیوکلس یعنی نیوکلس کے جتنے ممبرین شامل ہوتے ہیں وہ ہیں، وہ کون کون سے ہیں؟ فار ایگزامپل نیوکلر ممبرین. ٹرو نیوکلس ہم کس کو کہیں گے؟ جس میں یہ 4 چیزیں شامل ہوں: نیوکلو پلازم، تیسرے نمبر پر نیوکلوولس، اور چوتھے نمبر پر کروموسوم. تو اس نے دیکھا کہ کنگڈم مونیرا کے علاوہ بقایا جتنی بھی کنگڈم ہیں اس میں ٹرو نیوکلس ہیں، کیونکہ اس میں چاروں چیزیں پوری ہیں. جبکہ کنگڈم مونیرا میں جس میں پروکیریوٹس اور یوکیریوٹس جس میں بیکٹیریا اینڈ سیانو بیکٹیریا کے آتے ہیں، بیکٹیریا اینڈ سیانو بیکٹیریا آتے ہیں، تو اس نے کیا کیا؟ اس نے کہا کہ یہ والے جو کنگڈم مونیرا کنگڈم ہیں، یہ والے جو آرگینزم ہیں اس میں پرانا یعنی اینشینٹ ٹائپ آف نیوکلس ہیں، اس میں ٹرو نیوکلس نہیں ہے. کیسے ٹرو نیوکلس نہیں ہے؟ تو ان چاروں میں سے کون سی چیز ہے، کون سی چیز نہیں ہے؟ مارگولس اور شوارٹز نے کہا کہ کنگڈم مونیرا میں صرف نیوکلر کروموسوم موجود ہیں، بقایا جو 3 چیزیں ہیں یہ موجود نہیں ہیں. تو اس بنیاد پر اس نے کہا کہ اس نے موڈیفیکیشن کی. کس طرح اس نے موڈیفیکیشن کی کہ کنگڈم مونیرا کو اس نے کہا کہ یہ پروکیریوٹ ہے اور بقایا جو ہیں وہ کیا ہیں؟ یوکیریوٹس ہیں. تو یہ مارگولس اور شوارٹز نے کہا پہلے 2 حصوں میں ڈیوائیڈ کیا کہ سارے آرگینزم جو ہیں وہ 2 طرح کے ہیں، پروکیریوٹس اور یوکیریوٹس. پرو مین بیفور اینڈ ایو مین ٹرو، یعنی یا اینشینٹ. پرو کا مطلب ہے اینشینٹ، اور کریوٹ کا لفظ کریون سے نکلا ہے. کریون کا مطلب نیوکلس، تو اینشینٹ نیوکلس. ٹھیک ہے، نیوکلس، اینشینٹ نیوکلس. اور جبکہ ایو کا مطلب ہے ٹرو، اور کریوٹ کا لفظ کریون سے نکلا ہے جس کا مطلب ہے نیوکلس. تو ٹری نیوکلس اور اینشینٹ نیوکلس. اس نے اس میں آگے کہا کہ اٹ از اونلی کنسسٹ آف کنگڈم مونیرا، جبکہ بقایا جتنی بھی ہیں وہ 4 وہ اس میں شامل کر دیے: پروٹیسٹا، فنجائی، پلانٹی اور اینیمیلیا. ٹھیک ہے، تو اس نے صرف سٹارٹ میں 5 میں ہی تھے، لیکن پروکیریوٹ اور یوکیریوٹ کی اس کی ایڈیشن کی، اور آن دی بیسس آف ایڈوانس ٹیکنالوجیز، یعنی آن دی بیسس آف ایڈوانس اسپیکٹس، کیونکہ الیکٹران مائکروسکوپ ایجاد ہو چکا تھا. تو یہ تھی 5 کنگڈم کلاسیفیکیشن. یعنی ابھی جو ہم پڑھ رہے ہیں یہ اصل میں 5 کنگڈم سسٹم ہے، اور 5 کنگڈم سسٹم میں جو موڈیفیکیشن ہو چکی ہیں مارگولس اور شوارٹز کی، یہ اسی کی تناظر میں پڑھ رہے ہیں. اگر آپ نیم سارے پڑھ رہے ہیں مونیرا، پروٹیسٹا، فنجائی اور پلانٹی اور اینیمیلیا، تو یہ کس کے ہیں؟ رابرٹ وائٹیکر کے. پروکیریوٹس اور یوکیریوٹ کے لفظ جو ایڈیشن ہو چکی ہیں یہ موڈیفیکیشن ہو چکی ہیں. تو امید ہے کہ آپ سمجھ چکے ہوں گے. انشاءاللہ نیکسٹ ٹاپک ہمارا ہوگا کہ 2 کنگڈم سسٹم اور 5 کنگڈم سسٹم جو ہیں اس میں ڈفرنس کیا تھا، یا 2 کنگڈم سسٹم جو ہیں یہ کس بنیاد پر ہر ایک سائنٹسٹ نے کس بنیاد پر آرگینزم کو ڈیوائیڈ کیا تھا. 2 کنگڈم سسٹم کارلس لینیس نے کس بنیاد پر ڈیوائیڈ کیا، 3 کنگڈم سسٹم ارنسٹ ہیکل نے کس بنیاد پر کیا، کوپلینڈ نے کس بنیاد پر کیا، اور 5 کنگڈم سسٹم کس بنیاد پر ہوا اور اس میں فرق کیا تھا. وہ ساری چیزیں جو ہیں انشاءاللہ ہمارے اگلا ٹاپک ہوگا. تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.